हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू नेम इंग्लिश। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे मॉडल वर्ब शुड। इसके अलावा शुड की सारी यूजेज भी डिस्कस करेंगे, यानी शुड कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल होता है। यूजेज नंबर 1 है शुड की। शुड और ऑफ टू इज यूज्ड टू गिव एडवाइस एंड एक्सप्रेस वीक ऑब्लिगेशन। शुड और ऑफ टू दोनों इस्तेमाल होते हैं नसीहत करने के लिए। इसके अलावा दिखाते हैं वीक ऑब्लिगेशन। वीक ऑब्लिगेशन मतलब ऐसी ड्यूटी जिसमें ज़्यादा जोर ना हो, यानी जो ड्यूटी न्यूट्रल होगी। द एडवाइस एंड ऑब्लिगेशन इज न्यूट्रल। जो हमें शुड और ऑफ टू एडवाइस दिखाते हैं और ऑब्लिगेशन दिखाते हैं, ये न्यूट्रल होती हैं, इसमें ज़्यादा जोर नहीं होता है। आप वो एडवाइस मान भी सकते हो, नहीं भी मान सकते हो, या आप वो ऑब्लिगेशन मान भी सकते हो, नहीं भी मान सकते हो। लेकिन जो हमें मस्ट दिखाता है एडवाइस, यानी मस्ट जो हमें दिखाता है एडवाइस और ऑब्लिगेशन, इसमें ज़्यादा जोर होता है, यह हमें ज़रूर माननी पड़ती है। यू मे टेक इट आर नॉट, जैसा मैंने आपको पहले ही बोल दिया, आप शुड और ऑट वाली एडवाइस और ऑब्लिगेशन को मान भी सकते हो, नहीं भी मान सकते हो, इसमें ज़्यादा जोर नहीं होता है। एग्जाम्पल से पहले आप ये नोट याद रखो। व्हेन यू यूज़ मॉडल वर्ब शुड टू गिव एडवाइस और एक्सप्रेस योर ओपिनियन, यू मीन व्हाट इज़ बेस्ट फ्रॉम योर पॉइंट ऑफ व्यू। इसका मतलब है जब हम शुड इस्तेमाल करते हैं एडवाइस करने के लिए या अपना ओपिनियन बयान करने के लिए, उस वक्त जो हमें अपने हिसाब से बेस्ट लगता है वही हम दूसरे इंसान को बताते हैं, वही एडवाइस हम दूसरे इंसान को करते हैं। अब मैंने कुछ एग्जांपल्स ली हैं। एग्जांपल नंबर 1 है यू शुड और ऑट टू वर्क हार्ड। आपको हार्ड वर्क करनी चाहिए, यानी इसमें नसीहत है। नसीहत में दूसरे बंदे का फ़ायदा होता है जिसको हम नसीहत करते हैं, इसमें आपका फ़ायदा है, मैं आपको नसीहत कर रहा हूँ, आपको हार्ड वर्क करनी चाहिए। अब जो ये वाली नसीहत होती है ये न्यूट्रल होती हैं, इसमें ज़्यादा जोर नहीं होता है। आप यहाँ पर शुड भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप यहाँ पर सेमी मॉडल ऑफ टू भी इस्तेमाल कर सकते हो। ऑफ टू एक सेमी मॉडल है। एग्जाम्पल सेकंड मैंने ली यू शुड और ऑफ टू ओबे योर पेरेंट्स। आपको अपने पेरेंट्स की फर्माबरदारी करनी चाहिए। यहाँ पर ये हमें ऑब्लिगेशन दिखाता है, ड्यूटी दिखाता है, यानी आप पर ये फर्ज है, ऑब्लिगेशन है, ड्यूटी है। यहाँ पर आप शुड भी इस्तेमाल कर सकते हो और सेमी मॉडल ऑफ टू भी इस्तेमाल कर सकते हो। एग्जाम्पल थर्ड में लूँगा यू शुड डाइट। एग्जाम्पल थर्ड मैंने ली यू शुड ईट बैलेंस्ड डाइट। आपको बैलेंस्ड डाइट खाना चाहिए, इसमें आपका फ़ायदा है और ये एक नसीहत है। अब यूजेज नंबर सेकंड देखते हैं। यूजेज नंबर सेकंड है शुड की। शुड और ऑट टू इज़ यूज्ड टू एक्सप्रेस योर ओपिनियन। शुड और ऑट हम तब भी इस्तेमाल करते हैं जब हम अपना ओपिनियन बयान करते हैं, यानी अपनी राय बयान करते हैं। इट इज़ सिमिलर टू एडवाइस बट नॉट सेम। यहाँ पर ये एडवाइस से मिलता जुलता है, लेकिन एग्जैक्ट सेम नहीं है एडवाइस की तरह। अब मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं। एग्जांपल नंबर 1 है आई थिंक अहमद शुड अप्लाई फॉर द पोस्ट। मुझे लगता है अहमद को पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए, यानी मेरी राय है, ये मेरा ओपिनियन है। आप यहाँ पर ऑफ टू भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ऑफ टू एक सेमी मॉडल है। सेमी मॉडल मतलब जिनकी कुछ क्वालिटीज़ मेन वर्ब की होती हैं, कुछ क्वालिटीज़ मॉडल वर्ब की होती हैं, उनको बोलते हैं सेमी मॉडल। एग्जाम्पल सेकंड मैंने ली गवर्नमेंट शुड स्टार्ट ड्रेजिंग ऑफ द झेलम रिवर। सरकार को झेलम रिवर की ड्रेजिंग स्टार्ट करनी चाहिए, यानी झेलम रिवर की साफ सफाई स्टार्ट करनी चाहिए। यहाँ पर ये मेरा ओपिनियन है, मेरी राय है। आप यहाँ पर ऑफ टू भी इस्तेमाल कर सकते हो। एग्जाम्पल थर्ड में लूँगा गवर्नमेंट। एग्जाम्पल थर्ड मैंने ली गवर्नमेंट शुड प्रोवाइड फ्री इलेक्ट्रिसिटी फॉर द पुअर। सरकार को गरीबों को फ्री इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करनी चाहिए, यानी ये मेरा ओपिनियन है। अब यहाँ पर आप ऑफ टू भी इस्तेमाल कर सकते हो। यूजेज नंबर थर्ड है शुड की। शुड इज़ यूज्ड टू एक्सप्रेस लाइक्लीहुड और एक्सपेक्टेशंस बेस्ड ऑन करंट नॉलेज और पास्ट बिहेवियर। शुड हम तब भी इस्तेमाल करते हैं जब हम एक्सपेक्ट करते हैं ये काम फ्यूचर में होगा, क्योंकि हमें उस चीज़ के बारे में करंट में थोड़ा बहुत मालूम होता है या उस चीज़ का पास्ट बिहेवियर मालूम होता है, फिर हम उसी हिसाब से एक्सपेक्ट करते हैं ये काम फ्यूचर में होगा।
something which you expected to happen but has not happened yet. آپ اس چیز پہ توقع کرتے ہو یہ کام ہوگا لیکن وہ ابھی تک پیش نہیں آتا ہے. اب میں نے کچھ ایگزامپلس لی ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہے he should come by now. وہ اب تک آنا چاہیے. سپوز اس نے مجھے بتایا ہوگا یا مجھے پاسٹ میں کال کی ہوگی, اب میں نے اسی حساب سے ایکسپیکٹ کیا اس کو اب تک آنا چاہیے. ایگزامپل 2 میں نے لی they should know English. وہ انگلش جانتے ہوں گے. سپوز انہوں نے پاسٹ میں انگلش پڑھا ہوگا, اسی حساب سے میں نے ایکسپیکٹ کیا وہ انگلش جانتے ہوں گے. ایگزامپل 3 میں لوں گا ٹیلی ویژن. ایگزامپل 3 میں نے لی he should be watching television. وہ ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہوگا. میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں وہ ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہوگا. سپوز اس نے مجھے کال کی ہوگی یا بتایا ہوگا میں فلانی ٹائم پہ ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہوگا, اسی حساب سے میں نے ایکسپیکٹ کیا. اب یوزیج نمبر 4 ہے ماڈل ورب کو ہم ایکچوئل میں پاسٹ کیسے بناتے ہیں. ہم ماڈل ورب کے ساتھ ہیو لگاتے ہیں اور تھرڈ فارم آف ورب, پھر وہ ایکچوئل میں پاسٹ بن جاتا ہے. یہاں پر ہم شوڈ کو پاسٹ میں استعمال کریں گے, یعنی شوڈ کے ساتھ ہیو آئے گا اور تھرڈ فارم آف ورب. یوزیج نمبر 4 ہے should have is used to scold or criticize someone for past mistakes. should have ہم تب بھی استعمال کرتے ہیں جب ہم کسی کو ڈانٹتے ہیں یا کرٹیسائز کرتے ہیں پاسٹ کی غلطیوں پر, یعنی آپ نے یہ کام پاسٹ میں کیوں نہیں کیا. ایگزامپلس میں نے لی ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہے you should have worked hard. آپ کو ہارڈ ورک کرنی چاہیے تھی لیکن آپ نے کی نہیں, اب میں آپ کو ڈانٹ رہا ہوں. ایگزامپل 2 ہے you should have eaten mango. آپ کو آم کھانا چاہیے تھا لیکن آپ نے کھایا نہیں, اب میں آپ کو ڈانٹ رہا ہوں. ایگزامپل 3 میں لوں گا میچ. ایگزامپل 3 میں نے لی you should have played that match. آپ کو وہ میچ کھیلنا چاہیے تھا لیکن آپ نے کھیلا نہیں, اب میں آپ کو ڈانٹ رہا ہوں. اب یوزیج نمبر 5 ہے should have is also used to criticize or scold oneself. should have ہم تب بھی استعمال کرتے ہیں جب ہم اپنے آپ کو ڈانٹتے ہیں پاسٹ کی غلطیوں پر. میں نے کچھ ایگزامپلس لی ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہے I shouldn't have beat him. مجھے اس کو پیٹنا نہیں چاہیے تھا لیکن میں نے اس کو پیٹا, اب میں اپنے آپ کو ڈانٹ رہا ہوں. ایگزامپل 2 میں نے لی I should have worked hard. مجھے ہارڈ ورک کرنی چاہیے تھی لیکن میں نے نہیں کی, اب میں اپنے آپ کو کرٹیسائز کر رہا ہوں. ایگزامپل 3 ہے ایگزامپل 3 میں نے لی I should have played that match. مجھے وہ میچ کھیلنا چاہیے تھا لیکن میں نے کھیلا نہیں, اب میں اپنے آپ کو سکولڈ ڈانٹ رہا ہوں. یوزیج نمبر 6 ہے یوزیج نمبر 6 ہے should have کی. should have is also used in the past to express likelihood or expectation based on past knowledge. should have ہم تب بھی استعمال کرتے ہیں جب ہم پاسٹ کی ایکسپیکٹیشن بیان کرتے ہیں, پاسٹ کی لائکلیہڈ بیان کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں اس چیز کے متعلق تھوڑا بہت نالج ہوتی ہے, پھر ہم اسی کے حساب سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. جیسے پریزنٹ میں استعمال ہوتا ہے, پریزنٹ میں شوڈ ہی استعمال ہوگا, لیکن جب ہم اس کو پاسٹ میں استعمال کریں گے ایکسپیکٹیشنز کے لیے, اس کے ساتھ ہیو آئے گا اور تھرڈ فارم آف ورب. سم تھنگ وچ یو ایکسپیکٹڈ ٹو ہیپن بٹ ڈڈ ناٹ. کوئی چیز جو آپ ایکسپیکٹ توقع کرتے ہو یہ کام ہوگا لیکن وہ نہیں ہوتا ہے. اب میں نے کچھ ایگزامپلس لی ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہے دا بس شوڈ ہیو ارائیوڈ بائی ناؤ. بس کو اب تک آنا چاہیے تھا لیکن وہ اب تک آئی نہیں. سپوز مجھے اس بس کے بارے میں معلوم تھا وہ فلانی ٹائم پہ آتی ہے یا 7:30 پہ آتی ہے, اسی حساب سے میں نے ایکسپیکٹ کیا اس کو اب تک آنا چاہیے تھا. ایگزامپل 2 میں نے لی ہی شوڈ ہیو کمپلیٹڈ دا پروجیکٹ بائی ناؤ. اس کو اب تک پروجیکٹ کمپلیٹ کرنا چاہیے تھا لیکن اس نے کیا نہیں. سپوز مجھے اس کے بارے میں تھوڑا بہت معلوم تھا اس نے فلانی ٹائم تک وہ پروجیکٹ کمپلیٹ کیا ہوگا, اسی حساب سے میں نے ایکسپیکٹ کیا. ایگزامپل 3 میں لوں گا دے شوڈ ہیو ایٹن فوڈ. وہ کھانا کھا چکے ہوں گے. یہاں پر میں نے صرف ایکسپیکٹ توقع کیا کیونکہ انہوں نے مجھے بتایا ہوگا, اسی حساب سے میں نے ایکسپیکٹ کیا. اب یہ تھا اس کے متعلق ڈیٹیلڈ لیکچر. اب ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. تھینکس.